नामद सल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ हकीम आसिफ़ अली राव। आज का जो मौज़ूअ तरतीब दे रहे हैं वो सिंघाड़े से मुतालिक है, क्योंकि ये मार्केट में ये चीज़ें दस्तयाब होती हैं और मैं चाहता हूँ कि हमारे जो व्यूअर्स हैं, हमारे जो हमारे हमसे मोहब्बत रखते हैं, उनको ज़िंदगी के तमाम उन चीज़ों से मुतालिक इंफॉर्मेशन दी जाए जो इंसान की ज़रूरियात ज़िंदगी के लिए अल्लाह पाक ने पैदा फरमाई हैं, और इनका इस्तेमाल ज़रूरत के मुताबिक बेशक बेहतरीन नताइज देता है। अब सिंघाड़े से मुतालिक चूँकि एक चीज़ और याद रखिए, आपको बताना ज़रूरी समझता हूँ कि अगर आप एनालिसिस करेंगे तो दुनिया के अंदर मोस्टली चीज़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो पैदा फरमाई हैं वो मस्कुलर सिस्टम से मुतालिक हैं, दिल से मुतालिक हैं। फल अगर हम देखें दुनिया में इस वक्त जितने भी फल मौजूद हैं उसमें से अक्सरियत जो फल मौजूद हैं वो सारे का सारा मस्कुलर सिस्टम से अटैच है। जैसे अगर एग्ज़ाम्पल देते हैं कि अगर इस वक्त मार्केट में कोई 20 किस्म के फ्रूट हैं तो 20 किस्म के फ्रूट में से कोई 10 किस्म के जो फ्रूट हैं वो मस्कुलर सिस्टम से अटैचमेंट रखते हैं, और कोई 10% जो फ्रूट हैं उसमें कोई 5% मस्कुलर एपिथेलियल सिस्टम से मुतालिक हैं और कोई 5% उसमें आपके नर्वस सिस्टम से मुतालिक हैं। तो इससे साबित ये होता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सब्ज़ियाँ से लेके और फ्रूट्स तक ज़्यादातर जो फल पैदा किए वो मस्कुलर सिस्टम से मुतालिक पैदा किए। अब इसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की क्या हिकमत थी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने क्या सोच के मतलब ये सारा कुछ किया, ये अब वही जानता है। लेकिन मैंने जो एनालिसिस किया है, दुनिया में देखा है, मस्कुलर सिस्टम का दबाव रखने वाली चीज़ें ज़्यादा मौजूद हैं जो कि कार्बन को पैदा करने की सलाहियत रखती हैं, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान के अंदर नफ्स अम्मारा भी रखा। अब नफ्स अम्मारा का और कार्बन का आपस में बड़ा गहरा रिलेशन है। कार्बन जब जब आपकी जिस्म में बढ़ेगा तो आप अल्लाह के अगेंस्ट जाओगे, मतलब पॉजिटिव से नेगेटिव तरफ जाओगे। अगर आपकी बॉडी में ऑक्सीजन लेवल बढ़ेगा तो आप पॉजिटिव एक्टिविटी की तरफ आओगे, यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ आपका अटैचमेंट मजबूत होगी। अगर आपकी बॉडी में कार्बन बढ़ेगा तो यकीनन कार्बन पॉजिटिव और नेगेटिव, ये तो एक जब से इस दुनिया को बनाया गया उससे पहले से ही ये सिस्टम शुरू हो चुका था पॉजिटिव और नेगेटिव का, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जब खुद तशरीफ़ फरमा थे, जब कोई नहीं था इस कायनात के अंदर, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने चाहा कि मैं पहचाना जाऊँ। उसने पहले अपने नूर में से कुछ हिस्सा जुदा किया और फिर वहाँ से उसने तरतीब दिया फ़रिश्तों को और कुछ अंसर निकाला। ये भी एक हैरत अंगेज़ एक मामला थे, चूँकि वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त वो सबसे बड़ा साइंसदान है, वो सबसे बड़ा मुफक्कर है, वो सबसे बड़ी हस्ती है जिसकी तमाम चीज़ें उसके कब्ज़ा कुदरत में हैं, उसकी सोच सबसे आला और राफ़े है, वो तमाम जहानों से अफजल है, बेशक है। क्योंकि मैं जब ये सोचता हूँ तो मैं हैरान हो जाता हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये कितना बड़ा निज़ाम तरतीब दिया। बेशक वो इस काबिल है कि उसकी इबादत की जाए, बेशक वो इस काबिल है उसकी पूजा की जाए, बेशक वो इस काबिल है कि इंसान अपना आप उसको सौंप दे, क्योंकि वो एक हस्ती ऐसी है कि जिसका मुआवजा नहीं किया जा सकता, किसी के साथ कंपैरिजन नहीं किया जा सकता। अब चूँकि बात हम कर रहे थे कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने चीज़ों को अलग अलग किया, फिर वो फ़रिश्ते तरतीब दिए। जिस जगह पे पॉजिटिव एक्टिविटी थी, पॉजिटिव एलिमेंट ज़्यादा था, तो वो जब उसको जब तामीर किया गया, वो फ़रिश्ते थे, वहाँ पे हुक्म अदूली की गुंजाइश को नहीं। फिर वहाँ से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक चीज़ को अलग किया, जो आतिश थी, आग थी, उससे तख्लीक किया, तो वो नाफरमानी सरकश हुए, यहाँ तक कि 2 अंबिया कराम को उनके पास भेजा गया और जिन्नात ने और ये जो मखलूक होती है इन्होंने उनको शहीद कर दिया, क्योंकि ये इसके अंदर आग मौजूद है और फिर आग के अंदर हुक्म अदूली की गुंजाइश ज़्यादा होती है, और हुक्म अदूली इन्होंने की। और जब इसको इब्लीस को पकड़ा गया और ये जो छोटा बच्चा था और इसके कबीले को तबाह कर दिया गया, और फिर इसको तरबियत दी गई, फ़रिश्तों से इनकी तरबियत करवाई गई। और आप देखें सब कुछ होने के बावजूद उसने चप्पे चप्पे पर सजदा किया, फिर उसने सारी कायनात को देखा। अल्लाह पाक ने जितनी ताकत उसको दी, किसी फ़रिश्ते के पास इतनी ताकत मौजूद नहीं थी, क्योंकि वो सजदा करता गया, वो अल्लाह की इबादत करता गया, अल्लाह उसके सामने चीज़ों को खोलता चला गया। फिर एक टाइम ऐसा आया कि उसकी सरकशी जागी कि उसने कहा कि मैं तो अब इतना पावरफुल हो गया हूँ कि तौबा अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु अलैहि। बेशक कि उसने गलत सोचा, उसने कहा कि अल्लाह पाक दस्तबरदार हो जाए तो मैं इसको संभाल सकता हूँ। अब देखें ये अंसर कहाँ से पैदा हुआ, गरूर और तकब्बर
سے، چونکہ اس نے سمجھ لیا کہ میں بہت پاورفل ہو گیا ہوں یا میں نے بہت کچھ دیکھ لیا، یہ میرے پاس بہت پاورز موجود ہیں۔ اب یہاں سے ایک نیگیٹو اور ایک پازیٹیو کا ایک کھیل شروع ہوتا ہے۔ اب یہاں سے پھر آگے انسانوں کے پیدا ہونے کا عمل شروع ہوا، پھر انسانوں کے اندر کیا ایکٹیویٹی رکھی، اس میں پازیٹیو بھی اور نیگیٹیو بھی۔ اب اس نے قبول کرنا ہے، وہ اس کی اپنی زندگی کے معاملات ہیں جہاں سے وہ چیزوں کو حاصل کرے گا۔ جیسے آقا اسلام نے اگر چیزوں کا استعمال کیا، موسٹلی چیزوں کا استعمال کیا، اس میں آکسیجن لیول زیادہ تھا۔ اللہ کے رسول نے جن چیزوں کے استعمال سے منع فرمایا یا استعمال نہیں کیا، اس میں کاربن لیول زیادہ تھا۔ اب یہاں پہ آپ لوگوں کو سمجھنا پڑے گا، یہ ویڈیوز ایک سمجھنے والے کے لیے، عقل مند کے لیے، ایک باشعور انسان کے لیے ایک بہت بڑی ایک وہ سمجھنے کی ایک لائبریری ہے جہاں سے اس کو بہت کچھ سمجھنے کو مل سکتا ہے، کیونکہ اللہ رب العزت نے ایک سسٹم بنایا، قانون بنایا، اس قانون کو سمجھنا اور اس کے مطابق عمل کرنا یہ ایک بہترین بات ہے۔ بات طوالت اختیار کر جائے گی، اس لیے ہم واپسی آتے ہیں سنگھاڑے کی طرف، چونکہ پازیٹیو اور نیگیٹیو کی بات ہو رہی تھی۔ اب سنگھاڑے کا جو مزاج اللہ رب العزت نے ترتیب دیا، خشک سرد، یہ مغلظ منی ہے، یہ سلان الرحم، عورتوں کو جو لیکوریا ہوتا ہے رطوبات کی زیادتی کی وجہ سے وائٹ کلر کا پانی، یہ اس کو ختم کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اس کے بعد یہ نفق شکم بھی ہے، ثقیل ہے، دیر ہضم ہے، یہ جلدی ہضم نہیں ہوتا۔ اب اس کے اندر اس میں پیاس کو ختم کرنے کی صلاحیت موجود ہے، پیاس کو کم کرنے کی صلاحیت موجود ہے، اسپیشلی ڈیابیٹیز جو ٹائپ 1 ہے، شوگر ٹائپ 1 کے اندر، اس کے لیے یہ بہترین نتائج رکھتا ہے، کیونکہ یہ رطوبات کو خشک کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اور جو شوگر ٹائپ 1 ہے، اس میں رطوبات آٹومیٹک بڑھ چکی ہوتی ہیں، اس لیے انسان کی باڈی کا پانی خارج ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اب سنگھاڑے کا استعمال بھی وہی ایک رولز ہوں گے جو قانون فطرت ہے کہ اس کا استعمال 2 حالتوں میں کر سکتے ہیں، یا تو آپ کو گیسٹرک ایشو نہ ہو، تیزابیت کے مسائل موجود نہ ہوں، آپ کے جسم میں حرارت کمپلیٹ ہو، اور آپ جو کچھ کھا رہے ہوں وہ ہضم ہوتا اور وہ اپنے وقت پہ پکانا آپ کو آتا ہو۔ اگر جگہ اپنے وقت پہ آپ کو پکانا آتا ہے اور آپ بالکل صحیح ڈائریکشن میں جا رہے ہیں، تو پھر اس کے ٹائم آنے پہ سنگھاڑے کا استعمال بھی کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں۔ لیکن دوسری صورت، جیسے میں نے آپ کو بتا چکا ہوں، سنگرینی جیسے مسائل کے اندر جہاں پہ کھانا کھانے کے بعد اکثر پکانا جاتا ہے، وہ بھی رطوبات کی جاتی ہے۔ لیکن آج کل جو IBS کا مسئلہ چل رہا ہے، اس کو سنگرینی کے ساتھ اٹیچ مت کیجیے، کیونکہ سنگرینی کے اندر کبھی بھی گیسز کا اجتماع نہیں ہوتا، اور جو IBS ہے اس میں ہمیشہ گیسز کا اجتماع ہوتا ہے۔ بہرکیف بات لمبی ہو جائے گی اور ویڈیو کو کمپلیٹ کرتے ہیں۔ بس اتنا یاد رکھ لیجئے کہ جو سنگھاڑا ہے، اس کو جب ہمارے جسم میں ایسیڈیٹی ہو یا خشکی کے مسائل موجود ہوں یا تیزابیت ہو، کوئی بھی عنصر سینے میں جلن ہو نہ ہو، ہوا پیٹ میں ہوا زور پیدا ہو رہی ہو، جیسے گیسز اکٹھی ہو رہی ہیں، پھر ہوا میں سمیل موجود ہو، پھر منہ میں سے سمیل آتی ہو یا ہوا میں سمیل آتی ہو، ایسی کوئی بھی کنڈیشن ہو تو تب ہم سنگھاڑے کا استعمال نہیں کر سکتے۔ اپنے دوست احباب کا خیال رکھیں، ملتے ہیں انشاءاللہ مزید انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ۔ وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔